अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप सोच रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान को रिहा करवाएंगे, अगर आप सोच रहे हैं बैरिस्टर गौहर इमरान खान को रिहा करवाएंगे, अगर आप सोच रहे हैं कि सलमान अकरम राजा साहब इमरान खान साहब को रिहा करवाएंगे, तो अपनी इस्लाह कर ले। इमरान खान को अगर कोई रिहा करवा सकता है तो इमरान खान की बहनें हैं। अगर इमरान खान को कोई रिहा करवा सकता है तो आलिया हमजा मलिक है। इमरान खान को अगर कोई रिहा करवा सकता है तो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम है, वो भी मौजूदा क़यादत की गैर मौजूदगी में। अली अमीन गंडापुर साहब लाहौर आते हैं, कैसे आ जाते हैं? सबसे पहले तो ये सवाल है। पहले तो वो कभी इस्लामाबाद डी चौक नहीं पहुंच सके और इस बार वो लाहौर आते हैं तो कैसे आ सकते हैं? इमरान खान से इजाज़त लेकर नहीं आए, इमरान खान को बता कर नहीं आए। मैं आपको बता दूं किसको बता कर आया। हमारी प्यारी वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा से वो ये मुआहिदा करके आए, वो ये बात करके आए, ये कमिटमेंट करके आए कि आपको आलिया हमजा मलिक, सनीम जवेद साहिबा समेत और जो पार्लिमानी नाम है उनके अलावा जो नाम होंगे वो आपको नजर नहीं आएंगे। फिर 25 कमरे दिए गए पीसी होटल में, फिर 25 कमरे दिए गए निशात होटल में मरियम नवाज साहिबा की जानिब से, और फार्म हाउस दिया गया मिर्जा अफरीदी साहब की जानिब से, जिन्होंने 9 मई वाक़े की शदीद और पुरजोर अल्फाज में मजम्मत की थी। अली अमीन गंडापुर साहब ने क्यों नहीं बुलाया आलिया हमजा मलिक साहिबा को, जो चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब है? पहले मैं आपको इसका थोड़ा पस मंजर बता दूं, पसे पर्दा हकीकत क्या है। पंजाब में 2 ग्रुप्स थे, एक था मियां असलम इकबाल साहब का ग्रुप और दूसरा ग्रुप था हमाद अजहर साहब का ग्रुप। पहले हमाद अजहर साहब के ग्रुप के सदर लाहौर थे चौधरी असगर गुज्जर साहब, फिर उनकी चौधरी असगर गुज्जर साहब को लाहौर की क़यादत से हटाया गया, हमाद अजहर साहब को पंजाब की सदारत से हटाया गया, फिर लगाया गया मियां असलम इकबाल साहब के शेख इम्तियाज़ साहब को, फिर भी रिजल्ट नहीं आए। खालिद साहब इन दोनों ग्रुपों की आपसी लड़ाई की वजह से बहुत तंग थे। ये दोनों ग्रुप आपस में लड़े थे और पंजाब की तरफ से कोई खासा रिस्पॉन्स आ नहीं रहा था। पंजाब से ही अवाम ने निकलना था, पंजाब से ही क़यादत ने अवाम को निकालना था, लेकिन वो इसमें नाकाम थी क्योंकि पीटीआई पंजाब आपस में ही 2 ग्रुपों में तकसीम थी। खालिद साहब ने इस बात का हल ये निकाला कि उन्होंने हमाद अजहर साहब के ऊपर चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब का सबसे बड़ा ओहदा आलिया हमजा मलिक साहिबा को दिया, जो बहुत ही बहादुर और दिलेर है, जिन्होंने कैद में बहुत बहादुरी से अपना वक्त गुजारा और उन्हें यह अहम ओहदा दिया गया क्योंकि वो बहुत पुरानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। और मैं हाँ साहब को कुछ नाम भी बता दूं, अगर कोई इमरान खान साहब को रिहा करवा सकता है तो वो उमर सरफराज चीमा साहब हैं। वो जो जेल में लोग बैठे हुए हैं वो खान साहब को रिहा करवा सकते थे, वो इसीलिए जेल में बैठे हुए हैं कि वो बाहर आएंगे तो वो खान साहब को रिहा करवा देंगे। जो नाम आप इमेजिन करें, आप खुद अपनी अकल का इस्तेमाल करें तो आपको ये वाज़ेह हो जाएगी ये सारा मामला कि एक शख्स जो वज़ीर आला बना है वो कैसे बन गया। जब सारा अगर आप लोग कहते हैं कि हुकूमत फॉर्म 47 की है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स से मेरा ये सवाल है कि फिर अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला कैसे बन गए? फिर बैरिस्टर गौहर अचानक चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे बन गए? फिर सलमान अकरम राजा साहब जो एक आम वकील थे वो इतने बड़े ओहदे पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैसे आ गए कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैसला साज बन गए? और जो लोगों को साइड पे किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान जो अपनी जानों के नजराने दे रहे हैं इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, कितनी बड़ी ज्यादती है। अली अमीन गंडापुर साहब जो कभी डी चौक नहीं पहुंचे, वो एक सहाफ़ी से गुफ्तगू कर रहे थे एहतशामुल्लाह बैलीम से, जिसपे उन्होंने कहा कि मैं तो डी चौक पे था, तुम कहाँ थे? सहाफ़ी डी चौक पे क्या करते? सबसे पहला सवाल तो यह है कि अली अमीन गंडापुर साहब आप एक बार भी डी चौक नहीं पहुंचे। जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तहरीक होती है वो जोर पकड़ती है तो आपको अली अमीन गंडापुर साहब राह फरार इख्तियार करते नजर आएंगे। आपको कभी बैरिस्टर गौहर साहब अपनी जान का नजराना देते या फ्रंट से लीड करते हुए नजर नहीं आएंगे। आपको कभी सलमान अकरम राजा साहब जोशो वलवला दिखाते नजर नहीं आएंगे, वो बेचारे सिर्फ कारकुनान दिखाएंगे। अली अमीन गंडापुर साहब जब लाहौर आए, पंजाब आए, तो लाहौर के और पंजाब की हवा कुछ अलग है। उनको तो इस बात का अंदाज़ा ऐसे हुआ कि सहाफ़ियों के तंदो तेज सवालात ने अली अमीन गंडापुर साहब की बोलती बंद कर दी। सबसे पहले उन्हें सवाल किया गया कि आप आवाम को छोड़ के भाग गए थे, आप क्यों अब आए हैं, 90 दिन का टाइम दे रहे हैं? सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि ये 90 दिन कहाँ से आ गए? एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये बड़े नाम अली अमीन गंडापुर साहब, बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब फार्म हाउस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और आवाम को बता रहे हैं, और दूसरी तरफ आलिया हमजा मलिक साहिबा 5 अगस्त के इमरान खान की कॉल पर एहतजाज के पंफलेट बांट रही हैं लाहौर की गलियों पे, लाहौर की सड़कों पर। इससे आपको फ़र्क वाज़ह हो जाना चाहिए कि एक एजेंडा क्या है और दूसरा एजेंडा क्या है। एक एजेंडा है इमरान खान की रिहाई और दूसरा एजेंडा ये है कि इमरान खान को जितनी देर हो सके
تاخیر ہو سکے عمران خان کی رہائی میں، جتنی دیر زیادہ ہو سکے عمران خان کو جیل میں ہی رکھا جائے۔ ایک طرف علی امین گنڈا پور صاحب 90 دن کا ٹائم دے دیتے ہیں جس کا کوئی جواز ہی نہیں ہے، اور دوسری طرف عمران خان صاحب نے 5 اگست کے احتجاج کی کال دی ہوئی ہے۔ ایک طرف عمران خان صاحب کہتے ہیں میری مرضی کے بغیر KPK کا بجٹ منظور نہیں ہوگا، اور دوسری طرف علی امین گنڈا پور صاحب پنجاب اور وفاق سے پہلے ہی اپنا بجٹ امپروو کروا لیتے ہیں، اور عمران خان صاحب کو اس بات کی کانوں کان خبر نہیں ہوتی۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو فالورز ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو چاہنے والے ہیں، جو عمران خان کے دنیا بھر میں دیوانے ہیں، وہ بڑی محبت رکھتے ہیں، بڑی عقیدت رکھتے ہیں عمران خان کے ساتھ، اور کئی ایسے نوجوان ہیں جو ابھی بھی جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کئی اوورسیز پاکستانی ہیں جو بہت زیادہ محبت کرتے ہیں عمران خان کے ساتھ۔ ان کے جذباتوں کے ساتھ کیسے کھیلا جاتا ہے، انہیں کیسے پچھلے 2 سال سے ٹریپ کیا جا رہا ہے، انہیں کیسے ان کے برین واش کیا جا رہا ہے، انہیں کیسے پھنسایا جا رہا ہے، ان کے لیے یہ ایک واضح، ایک بہت کلیئر میسج تھا علی امین گنڈا پور صاحب کا۔ علی امین گنڈا پور صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت لاہور میں اس شخص کے فارم ہاؤس پر یہ ساری گفتگو کر رہی تھی، اس شخص کے فارم ہاؤس پر ڈیرے ڈالے تھے جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان پر مشکل ٹائم آتے ہی 9 مئی کے واقعے کی مذمت کر کر ورلڈ ٹور پر غائب ہو گیا۔ جی ہاں، یہ مرزا افریدی صاحب ورلڈ ٹور پر چلے گئے تھے 9 مئی واقعے کی مذمت کر کے، اور اس کے بعد کہیں نظر نہیں آئے، اور یہ سارا پیسے کا انفلوئنس ہے۔ مرزا افریدی صاحب، میں آپ کو بتا دوں کہ ہائر کے مالک جاوید افریدی صاحب کے قریبی ہیں، ان کے عزیز ہیں۔ پیسہ ہو تو کیا کچھ نہیں ہو سکتا، پیسہ پھینک تماشا دیکھ، پیسہ بولتا ہے، پیسہ دکھتا ہے، اور اس کی سب سے بڑی مثال ہمارے سامنے مرزا افریدی صاحب ہیں، جن کے فارم ہاؤس پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے ڈیرے ڈالے، وہاں پر پریس کانفرنس کی۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ جتنے پارلیمنٹیرینز وہاں پر فارم ہاؤس پر گئے تھے علی امین گنڈا پور کے ساتھ، یا حبیب اکرم صاحب جب وہ KPK سے نکلے علی امین گنڈا پور کے ساتھ، تو انہوں نے بتایا کہ انہیں نہیں پتا تھا کہ ہم لاہور میں کہاں جا رہے ہیں۔ پھر میری جتنے MPs سے بات ہوئی، ان کا کہنا تھا کہ ہمیں شام کو 5 بجے پتا چلا، ہمیں شام کو 5 بجے لوکیشن آئی کہ ہم نے یہاں پہ جانا ہے، اور ہمیں بعد میں وہاں پہنچ کے پتا چلا کہ یہ مرزا افریدی کا فارم ہاؤس ہے۔ یعنی کہ ممبر پنجاب اسمبلی جو MPs ہیں، ان کو یہ بالکل علم نہیں تھا کہ وہ لاہور میں کہاں جا رہے ہیں، کس کے فارم ہاؤس پر جا رہے ہیں، اور جب وہ وہاں پہنچے اور ان کو شام کو 5 بجے لوکیشن آئی، صرف علی امین گنڈا پور صاحب کو پتا تھا کہ یہ سارا معاملہ مرزا افریدی کے فارم ہاؤس پر ہوگا۔ علی امین گنڈا پور صاحب کا جو بھی تعلق ہے، جو بھی رشتہ ہے، یا یہ پیسے کا سارا معاملہ ہے، یا کسی کے اشاروں پر سب کچھ چل رہا ہے، اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ کس کے اشاروں پر ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، اور یہ کیوں ہو رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے بلائنڈ فالورز ہیں، میں آپ کو بتا دوں، وہ اندھی محبت کرتے ہیں عمران خان سے، چاہے وہ اوورسیز پاکستانی ہیں، چاہے وہ نوجوان ہیں، چاہے وہ بزرگ ہیں، چاہے وہ خواتین ہیں۔ ان کے جذباتوں کے ساتھ کس طرح کھیلا جا رہا ہے، اور کس طرح موجودہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پاکستان تحریک انصاف کو جڑ سے ختم کرنے میں اپنا اہم کردار ادا کر رہی ہے، اور کتنی زیادتی عمران خان کے ساتھ کی جا رہی ہے کہ ایک شخص جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، اس کی پارٹی کو کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے، اور اس کے نام کو کس طرح بیچا جا رہا ہے، یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اور مرزا افریدی صاحب کوئی عام آدمی نہیں ہے، مرزا افریدی صاحب کوئی لاکھ پتی نہیں ہے، کروڑ پتی نہیں ہے، وہ کھرب پتی انسان ہے۔ جی ہاں، مرزا افریدی صاحب کھرب پتی انسان ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کا لاہور آنے کا مقصد، لاہور آنے کا موٹیو صرف ایک تھا، مرزا افریدی کو پرموٹ کرنا۔ اور آگے مرزا افریدی صاحب آپ کو دیکھتے نظر آئیں گے، تو میں آپ کو بتا دوں کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو اتنی جدوجہد کر کے اور اتنا دکھاوا کر کے لاہور آئے، تو وہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے بالکل بھی نہیں آئے، وہ مرزا افریدی صاحب کی سینیٹرشپ کے لیے آئے تھے۔ یہ ایک بڑا سوال ہے پاکستان تحریک انصاف کے بلائنڈ فالورز کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے فالورز کو اپنی آنکھیں کھولنی ہوں گی، ان کو اپنے دماغ کا استعمال کرنا ہوگا، دل سے سوچنا بند کرنا ہوگا، کیونکہ عمران خان اگر جیل میں ہے تو موجودہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی وجہ سے ہے۔